14 तारीख का फरमाते हैं कि 14 को 11 साढ़े 11 बजे SP ने इत्तला दी कि एक शख्स जिसका नाम बैरिस्टर नहीं लिखा, जिसका नाम शेर अफजल मरवत है, वो KPK से आया है और उसके पोटेंशियल है टू क्रिएट कि वो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को खराब पोटेंशियल की बुनियाद पर, यानी आपका वो खसूसियत या जिससे आप एक जो है कोई लाकानूनियत की कैफियत पैदा कर सकते हो, ये स्पेक्यूलेटिव आउटरीच की कोई गुंजाइश कानून में नहीं है। और मैंने अर्ज किया कि जनाब, अगर जुर्म के 3 स्टेजेस होते हैं, एक स्टेज होती है प्रेपरेशन, तैयारी करना, तैयारी ऑफेंस नहीं है। दूसरी स्टेज होती है अटेम्प्ट, जब कोई उसकी कोशिश करता है जाके, और तीसरी होती है उसका इर्तिकाब करना। तो इर्तिकाब और अटेम्प्ट तो ऑफेंस होते हैं, लेकिन ये किसी के दिमाग में अगर कुछ है भी तो वो कभी किसी दुनिया के ज़ाब्ते में वो उसका बुनियाद नहीं बनाई जा सकती है। और यहाँ बुनियादी हकूक जो है, बुनियादी हकूक, राइट ऑफ लाइफ, राइट ऑफ लिबर्टी, राइट ऑफ मूवमेंट, ये जिसने भी ये मजमूम काविश की है उसने 2 सूबों के दरमियान तसादम की कोशिश की है, उसने पश्तून और पंजाबी को लड़ाने की कोशिश की है, उसने दोनों वकीलों की बारों को लड़ाने की कोशिश की है। ये अगर फतूर किसी का है तो ये इशूइंग अथॉरिटी का है, केयर टेकर हुकूमत का है कि वो एक फसाद चाहते हैं, एक फतूर है उनके दिमाग में। ये मरवत के दिमाग में कोई पोटेंशियल नहीं है, लेकिन यकीनन जिसने ऑर्डर किया है वो मुल्क का दुश्मन तो हो सकता है, वफाक का दोस्त नहीं हो सकता है। वफाक में हम आहंगी, यगानगत, भाईचारा और ये चारों सूबों की जो बात होती है, ये इसको मुनहदम करने के मुतरादिफ सा ये हुक्म। और आज आपको बताएंगे, अभी मरवत बरादरी के भी आए हुए हैं, मुदई उनका भाई भी सगा आया हुआ है, वो बताएगा कि क्या स्टेजेस थी, क्या उनके एहसासात हैं उस सूबे में, बासियों के क्या एहसासात हैं, वकला के एहसासात हैं। सच बात तो ये है कि मैं शर्मिंदगी महसूस कर रहा था ये 5 दिन कि मैं बार जो है लाहौर हाई कोर्ट बार, हमारी रवायात है, हम अपने मेहमान का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सके कि उसको हाई कोर्ट की प्रेमिसेस से गिरफ्तार करवाया। 12 करोड़ पंजाब की धरती जो मशहूर है मेहमान नवाजी में, हम अपने मेहमान का 12 करोड़ अवाम जो है उसका तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सके हैं। और अदालत आलिया से भी मैं कहूँगा, आज खैर उन्होंने कर दिया, मैं आपको बताता हूँ, लेकिन अदालत आलिया की भी तज़हीक और तौहीन है कि एक शख्स सैंक्चुरी ऑफ जस्टिस में आता है, यानी एक अमन का गहवारा मुतसव्वर होता है अदालत आलिया, जहाँ लोग अपने ग्रीवेंसेस, अपनी तकालीफ का इजाला करने आते हैं, तकलीफ लेने नहीं आते। यहाँ तकलीफ लेके वो मरवत और मरवत बरादरी के गले पड़ी। सो इसलिए मैं समझता हूँ किसी आप नाते से भी देखिएगा तो सेक्शन 3 सब सेक्शन 10 में जो मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर ऑर्डिनेंस है 1960 का, जो कानून भी एक मार्शल लॉ की देन है, ये अयूब खान का दिया हुआ कानून है, ताकि मादर मिल्लत को किस तरह से हराना है तो डिप्टी कमिश्नर्स के सुपुर्द जो है ये कर दिया गया। और कल ही मैंने अपनी ज्वाइनिंग स्पीच में भी ये अर्ज की कि क्या ऐसे डिप्टी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर जो है ये इलेक्शंस करवाएंगे, ये DRO और RO होंगे ये, जिन्होंने खाली कागज पर लिख कर दिए हुए हैं, लिख कर हर थाने को दिए हुए हैं, जिसको चाहे ये पकड़ के तो नजर बंद कर दें 30 दिनों के लिए, जिसको चाहे, खाली सिर्फ नाम पुर करना है। वहां पोटेंशियल है इसका जो है एक तबीयत है जिसमें ये गड़बड़ कर सकता है। क्या सुभान अल्लाह, क्या कानून है और क्या उसका इतलाक किया जा रहा है डिप्टी कमिश्नर साहिबा को। सो मैं समझता हूँ
کہ آج شہبرام سرور صاحب نے کہا ہے، میں نے تو عرض کیا کہ پی ٹی آئی کا کوئی کارکن، کوئی پاکستانی محب وطن سوچ بھی نہیں سکتا ہے کہ وہ تخریب کاری کر کے املاک کو نقصان پہنچائے، کیونکہ یہ ملک پاکستان کی جمہور عوام کی ملکیت ہے، اور کوئی اپنی ملکیت کو نقصان کرنے کا تصور نہیں کر سکتا ہے۔ ہم نے سنوارنا ہے دھرتی ماں کو، ہم نے اس دھرتی ماں کو بگاڑنا نہیں ہے۔ سو ہمارا پوٹینشل ہو ہی نہیں سکتا ہے کہ ہم تخریب کاری کر کے اور املاک کو نقصان پہنچانا یا ہمارا کوئی امن عامہ میں خلل اندازی کرنا مقصود ہو۔ سو پی ٹی آئی ایک ایسی پرامن جماعت ہے جس کے یہ تصور میں خانہ ہی خالی ہے، اور اس کا خانہ صرف دھرتی ماں کو سنوارنا اور اس کو پرامن بنانا اور اس کو عظمتوں پر لے جانا ہے۔ سو آج میں اپنا ساتھیوں کو، جو بھائی آئے ہوئے ہیں اور مروت برادری آئی ہوئی ہے، میں ان کو بھی مبارکباد دیتا ہوں۔ مجھے افسوس ہے کہ 5 دن ان کو جیل میں رہنا پڑا، لیکن اس کے ساتھ میں عرض کروں گا کہ یہ اپنا آپ کو یہ بھی بتائے اپنے احساسات۔ یہ بھائی ہیں لطیف کوسا زندہ باد، شیر افضل مروت زندہ باد، عالم و حیا کرو، شیر افضل کو رہا کرو، زندہ ہے وکلا، زندہ ہے وکلا، 3 ایم پی او تو بڑھ گیا۔ جی السلام علیکم۔ ہم انتہائی مشکور ہیں سردار لطیف کوسا صاحب کے، جس طرح انہوں نے انتہائی زبردست انداز میں جو ہے نا کورٹ میں دلائل دیے اور مخالف وکیل کو بالکل ناک آؤٹ کر دیا۔ اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ شیر افضل صاحب 7 بجے جو ہے نا اسلام آباد سے نکلے تھے، اور صرف جو ہے نا ادھر پریسر تھا بائی کورٹ میں، کوئی بھی ایسی جو ہے نا نہیں تھی جنہوں نے جو یہ کہا تھا کہ ان کی پوٹینشل ہیں، تو پوٹینشل کو تو بالکل لطیف کوسا صاحب نے بالکل وہ واڑ کے رکھ دیا، اور اس وجہ سے جو ہے نا اللہ کے فضل سے کامیابی نصیب ہوئی۔ ہم سارا مروت قبیلہ، سارا کے پی کے لطیف کوسا صاحب کے بالکل انتہائی مشکور ہیں، شکر گزار ہیں۔ انہوں نے پورے کیس میں جو ہے نا ہماری پورے کیس کی پیروی کی، اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ پی ٹی آئی کی جتنے بھی فنکشن ہوئے ہیں آج تک ایک پتہ بھی جو ہے نا نہیں ٹوٹا، نہ کوئی گملہ ٹوٹا ہے، ٹھیک ہے نا۔ میں عرض کروں گا کہ یہ اپنا آپ کو یہ بھی بتائے اپنے احساسات۔ یہ بھائی ہیں لطیف کوسا زندہ باد، شیر افضل مروت زندہ باد، عالم و حیا کرو، شیر افضل کو رہا کرو، زندہ ہے وکلا، زندہ ہے وکلا، 3 ایم پی او تو بڑھ گیا۔ جی السلام علیکم۔ ہم انتہائی مشکور ہیں سردار لطیف کوسا صاحب کے، جس طرح انہوں نے انتہائی زبردست انداز میں جو ہے نا کورٹ میں دلائل دیے اور مخالف وکیل کو بالکل ناک آؤٹ کر دیا۔ اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ شیر افضل صاحب 7 بجے جو ہے نا اسلام آباد سے نکلے تھے، اور صرف جو ہے نا ادھر پریسر تھا بائی کورٹ میں، کوئی بھی ایسی جو ہے نا نہیں تھی جنہوں نے جو یہ کہا تھا کہ ان کی پوٹینشل ہیں، تو پوٹینشل کو تو بالکل لطیف کوسا صاحب نے بالکل وہ واڑ کے رکھ دیا، اور اس وجہ سے جو ہے نا اللہ کے فضل سے کامیابی نصیب ہوئی۔ ہم سارا مروت قبیلہ، سارا کے پی کے لطیف کوسا صاحب کے بالکل انتہائی مشکور ہیں، شکر گزار ہیں۔ انہوں نے پورے کیس میں جو ہے نا ہماری پورے کیس کی پیروی کی، اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ پی ٹی آئی کی جتنے بھی فنکشن ہوئے ہیں آج تک ایک پتہ بھی جو ہے نا نہیں ٹوٹا، نہ کوئی گملہ ٹوٹا ہے، ٹھیک ہے نا۔